अस्सलामुअलैकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। वज़ीर आला सिंध की IG समेत पुलिस के आला अफसरान से मुलाकात। मुराद अली शाह ने पुलिस अफसरान को काम जारी रखने की हिदायत कर दी। तफसीलात जानते हैं मोइनुल्लाह शाह की इस रिपोर्ट में। कराची वाक़ये के बाद IG सिंध और दीगर पुलिस अफसरान की जानिब से छुट्टियां मनसूख करने के फैसले के बाद वज़ीर आला ने तमाम सीनियर अफसरान को आज तलब किया था, जिस पर IG समेत दीगर आला पुलिस अफसरान CM हाउस पहुंचे। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध के मुताबिक मुराद अली शाह से मुलाकात में IG सिंध मुश्ताक महर, एडिशनल IGs और DIGs ने शिरकत की। तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आला ने कहा कि सिंध पुलिस की सूबे में अमन व अमान की बहाली के लिए बड़ी कुर्बानियां हैं। पुलिस ने जानों का नजराना पेश करके खास तौर पर कराची में अमन बहाल किया और दहशतगर्दी के बड़े वाकयात में अहम गिरफ्तारियां की। मुराद अली शाह का कहना था कि मैं पुलिस की खिदमात, कुर्बानियों और पेशावराना सलाहियतों का मोतरफ हूँ। सिंध हुकूमत अपनी पुलिस के साथ हर मुश्किल घड़ी में खड़ी है और किसी सूरत पुलिस के हौसले पस्त नहीं होने देंगे। वजीर आला सिंध ने पुलिस अफसरान को काम जारी रखने की हिदायत देते हुए कहा, पुलिस अपने भरपूर जज्बे के साथ पेशावराना, आज़ादाना और गैर जानिबदाराना तरीके से काम जारी रखे। हुकूमत ने पुलिस को हमेशा आज़ादाना काम करने की हिदायत की है। सिंध हुकूमत पुलिस के बाकी मामलात खुद देखेगी। इस मौके पर पुलिस ने वज़ीर आला सिंध का हर मरहले पर पुलिस की रहनुमाई करने और साथ देने का शुक्रिया अदा किया और कहा कि हम पेशावराना सलाहियतों को बरोए कार लाते हुए अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करते रहेंगे। वाज़ेह रहे कि कराची में 19 अक्टूबर को पेश आने वाले वाक़ये पर सिंध पुलिस के IG समेत आला पुलिस अफसरानों ने एहतजाजन छुट्टियों की दरख्वास्तें दी थीं। ताहम आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से वाक़ये का नोटिस लेने और सूबाई हुकूमत की जानिब से तहकीकात की यकीन दहानी के बाद अफसरान ने छुट्टियां मौखर करने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म की पाकिस्तान के लिए अजीम खुशखबरी। कहते हैं बिल आखिर हम दुरुस्त सिमत में चल निकले हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान के लिए अजीम खुशखबरी है और बिल आखिर हम दुरुस्त सिमत में चल निकले हैं। ट्विटर पर जारी बयान में वज़ीर आज़म ने बताया कि सितंबर में $73 मिलियन के सरप्लस के साथ करंट अकाउंट पहली सामाही के लिए $792 मिलियन सरप्लस हो गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि गुज़िश्ता बरस इसी अरसे में $1492 मिलियन खसारे का सामना था, जबकि गुज़िश्ता माह में बरामदात 29% तक बढ़ी हैं और तरसीलात ज़र में 9% तक का इजाफा हुआ है। मुल्क को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश का भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का वाज़ेह पैगाम। सरबराह पाक फौज जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस GHQ में हुई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने की हर कोशिश को नाकाम बना दिया जाएगा। पाकिस्तान ने देरपा अमन के लिए भारी कीमत अदा की है। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि कॉन्फ्रेंस में जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल के साथ इलाकाई और कौमी सलामती उमूर पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ है। बलोचिस्तान और कबायली अजला में दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाकयात का खास तौर पर जायजा लिया गया। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने तमाम सिविल और अस्करी शोहदा को भरपूर खराज अकीदत पेश किया। मुल्की जोग्राफियाई और नजरियाती सरहदों का हर कीमत पर दिफा यकीनी बनाने के अज़्म का भी इआदा किया गया। पुलिस के मुताबिक मस्कन चौरंगी पर धमाका गैस सिलेंडर का लगता है। तर्जुमान सुइसिद्रन का कहना है कि धमाका गैस पाइपलाइन लीकेज का नतीजा नहीं, जबकि BDS रिपोर्ट के मुताबिक मस्कन चौरंगी पर धमाका कुदरती गैस की लीकेज से हुआ। मजीद तफसीलात जानते हैं बागी सागर की इस रिपोर्ट में।
कराची के इलाके गुलशन इकबाल की मस्कन चौरंगी पर वाक़ रिहायशी इमारत में आज सुबह 9:30 बजे के करीब धमाका हुआ, जिसकी आवाज़ दूर दूर तक सुनाई दी गई, जबकि धमाके के नतीजे में करीबी इमारतों के शीशे भी टूट गए। धमाका 4 मंजिला इमारत के पहले फ्लोर पर हुआ और इमारत के नीचे एक निजी बैंक भी वाक़ है, जबकि धमाके के नतीजे में बिल्डिंग गिरने से नीचे खड़ी गाड़ियां भी मलबे तले दब गईं। इस ज़मन में तर्जुमान सुई सदरन ने कहा कि धमाका गैस पाइपलाइन लीकेज का नतीजा नहीं है, जबकि धमाके से मुतासिरा इमारत की गैस बंद कर दी गई है। दूसरी जानिब इंचार्ज CTD मजहर मिशवानी का कहना है कि इब्तदाई तौर पर धमाका गैस सिलेंडर का लगता है। कमिश्नर कराची सुहेल राजपूत का कहना है कि तहकीकात के बाद ही धमाके की नौयत का पता चल सकेगा। कमिश्नर कराची का कहना था कि मुतासिरा इमारत को खाली करवा लिया गया है और रिहायशियों को मुतबादिल रिहाइश भी दी जा रही है, जबकि मलबे में अब कोई शख्स मौजूद नहीं है। ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी के मुताबिक धमाके में 5 अफराद जाँ बहक और 16 जख्मी हुए हैं। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड का कहना है कि मस्कन चौरंगी में होने वाला धमाका कुदरती गैस लीकेज से हुआ और जाए वकुआ से चूल्हे का बर्नर भी मिला है, जो पुलिस के हवाले कर दिया गया। बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड का कहना है कि जाए वकुआ से किसी किस्म का कोई बारूदी मवाद भी बरामद नहीं हुआ और किसी धमाका खेज डिवाइस के शवाहिद भी नहीं मिले हैं। जख्मी तड़पता रहा मगर हस्पताल इंतजामिया पैसों का तकाजा करती रही। हस्पताल इंतजामिया की बेहिसी ने एक जख्मी शख्स की जान ले ली। गुलशन इकबाल में धमाके के बाद निजी हस्पताल ने बगैर फीस के जख्मियों के इलाज से इनकार कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं बागी सागर की इस रिपोर्ट में। मस्कन चौरंगी पर धमाके के बाद निजी हस्पताल में एक और जख्मी दम तोड़ गया। जाँ बहक होने वाले शख्स के अहले खाना का कहना है कि हस्पताल इंतजामिया की गफलत की वजह से जख्मी की जान गई है। दवाईकीन का कहना है कि हस्पताल इंतजामिया ने पहले 50,000 रुपए जमा करवाने के लिए कहा। हस्पताल इंतजामिया की बेहिसी और गफलत की वजह से जख्मी जाँ बहक हो गया। लवाहिकीन का कहना है कि जख्मी तड़पता रहा, लेकिन हस्पताल इंतजामिया पैसे मांगती रही और बर वक्त इलाज न होने की वजह से कीमती जान ज़ाया हो गई। दौरान इलाज जख्मी शख्स के जाँ बहक होने के बाद लवाहिकीन और शहरियों ने निजी हस्पताल का घेराव कर लिया। हस्पताल के बाहर शदीद नारेबाजी की गई, जबकि इंतजामिया ने हस्पताल के दरवाजे बंद करके पुलिस को तलब कर लिया। जबकि दूसरी जानिब वजीर तालीम व मेहनत सिंध सईद गनी मस्कन चौरंगी पर सानहे के मकाम पर पहुंच गए। सूबाई वजीर ने सानहे पर जारी रेस्क्यू के कामों का जायजा लेते हुए कहा कि हमारी पहली तरजीह फंसे लोगों को रेस्क्यू करना और जो जख्मी हैं उनको फौरी तौर पर इमदाद फराहम करना है। उन्होंने मजीद कहा कि वजीर आला ने फौरी तौर पर रिलीफ के कामों को तेज करने की हिदायत दी हैं। इस मौके पर कमिश्नर कराची, डिप्टी कमिश्नर और दीगर मुताल्लिका अफसरान भी मौजूद थे, जबकि वाक़े के मकाम पर मौजूद PTI के रहनुमा आदिल शेख और इलाका मकीनों के दरमियान भी बातचीत हुई। कराची में MKM के साबिक MPA को डाकुओं ने घर के बाहर लूट लिया। MKM पाकिस्तान के साबिक रुकने सिंध असेंबली कामरान अख्तर को डाकुओं ने लूट लिया। फेडरल बी एरिया के इलाके जोहराबाद में डाकू साबिक MPA कामरान अख्तर को लूट कर बाआसानी फरार हो गए। जराये के मुताबिक 2 मोटरसाइकिल्स पर 4 मुल्जिमान सवार थे, जिन्होंने उन्हें घर के बाहर से असलहे के जोर पर लूटा। मुल्जिमान साबिक रुकने सिंध असेंबली कामरान अख्तर से मोबाइल फोन, नकदी और कीमती अशिया लूट कर फरार हो गए। पहले फीस अदा करो, बाद में इलाज होगा। गुलशन इकबाल के निजी हस्पताल में जख्मी दम तोड़ गया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदा ज़ोहेब अतीक से। जी ज़ोहेब, क्या माजरा है, बयान कीजिएगा। जी, गुलशन इकबाल के निजी अस्पताल के बाहर हंगामा आ रही है। अस्पताल में जेर इलाज जख्मी दम तोड़ने के बाद लवाहिकीन का अस्पताल के बाहर एहतजाज। जख्मी को एडमिट करने के लिए 50,000 रुपए मांग रहे थे। अस्पताल इंतजामिया की गफलत के बायस जख्मी दम तोड़ गया। अस्पताल के एंट्रेंस पर लवाहिकीन की तोड़ फोड़। अस्पताल इंतजामिया की जानिब से दाखिली गेट बंद कर दिया गया। लवाहिकीन की बड़ी तादाद अस्पताल के बाहर सरापा एहतजाज। जी, कराची के इलाके गुलशन इकबाल में ट्रक में आग लगने के बाद भगदड़ मच गई। एक शख्स जख्मी, इमदादी टीम्स जाए वकुआ पर पहुंच गईं। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदा ज़ोहेब से। जी ज़ोहेब, तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی گلشن اقبال ڈسکو بیکری کے پاس سیلانی ویلفیئر کے باہر کھڑی وین میں شارٹ سرکٹ سے آگ بھڑک اٹھی. آگ لگنے کے باعث ایک شخص جل کر زخمی ہو گیا. گلشن اقبال پولیس و امدادی ٹیموں کی بروقت کارروائی کے دوران زخمی کو نجی اسپتال منتقل کر دیا گیا جہاں اسے طبی امداد دی جا رہی ہے. امدادی ٹیموں و پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر صورتحال پہ قابو پایا. جی سیاحوں سے ناروا سلوک کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹنے کے لیے ڈنڈا بردار فورس تیار کر لی گئی. مری میں سیر و تفریح کے لیے آئے سیاحوں سے ناروا سلوک اور لڑائی جھگڑوں کے بڑھتے ہوئے واقعات کی روک تھام کے لیے ضلعی انتظامیہ نے ڈنڈا بردار نامی فورس تیار کر لی. راولپنڈی کی ضلعی انتظامیہ نے ملکہ کوہسار میں سیاحوں کی حفاظت کے لیے ڈنڈا بردار فورس تیار کر کے 50 سے زائد اہلکار تعینات کر دیے. ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اگر مری میں دوبارہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے تو FIR بھی شہری دفاع کی مدعیت میں درج کی جائے گی، جبکہ حال ہی میں سیاحوں سے بدتمیزی کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج کروائے گئے ہیں. ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اگر مری آنے والے کسی سیاح کی گاڑی خراب ہو جائے تو فوری مرمت کے لیے مکینک کا انتظام بھی کر دیا گیا ہے. صوبائی وزیر تعلیم سردار یار محمد رند نے سیکریٹری تعلیم کے ہمراہ چمن بوائز اینڈ گرلز کالج کا دورہ کیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں ظفر اچکزئی کی اس رپورٹ میں. صوبائی وزیر تعلیم بلوچستان سردار یار محمد رند ایک دورہ روزے پر چمن پہنچ گئے. دورے میں طلباء و طالبات نے اپنے مطالبات پیش کیے. صوبائی وزیر یار محمد رند نے میڈیا بریفنگ میں کہا، بہت جلد تعلیم میں تبدیلیاں دیکھیں گے. بلوچستان میں مہنگائی زیادہ ہے، حکومت کنٹرول کر رہی ہے. PTI اور بلوچستان کی حکومت اپنی مدت پوری کریں گے. جبکہ انہوں نے PDM کے حوالے سے کہا کہ وہ چوریاں چھپانے کے لیے جلسے کر رہے ہیں. کوئٹہ میں PDM کے جلسے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ یہ ان کا جمہوری حق ہے بشرطے کہ قانون کے دائرے میں کریں. جبکہ چینی اسکینڈل سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ PTI حکومت میں بھی مافیاز موجود ہیں، اکیلا جہانگیر ترین نہیں. جمہوری حق ہے، اگر وہ لا اینڈ آرڈر کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیتے تو میں سب سے پہلے زیادہ تو سپورٹ کرنے والا میں ہوں. ڈیموکریسی میں ہر ایک کو حق ہے. آپ یہاں آ کے پروٹیسٹ تو کر سکتے ہیں مگر آپ میرا دروازہ نہیں توڑ سکتے. آپ مجھے یہاں آ کے کھڑے ہو کے گالیاں نہیں دے سکتے، مگر یہاں کھڑے ہو کے آپ پروٹیسٹ کر سکتے. تو وہ اگر قانون کے دائرے میں پروٹیسٹ کریں گے میرے خیال میں ہم ان کو ویلکم کرنا چاہیے. سندھ پولیس نے حکومت کو 10 دن کی مہلت دے دی. سندھ پولیس کی جانب سے نیا ٹویٹ جاری کر دیا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں معین اللہ شاہ کی اس رپورٹ میں. سندھ پولیس کے مطابق کراچی میں 18 اور 19 اکتوبر کی درمیانی رات ہونے والا واقعہ تکلیف دہ تھا، جو سندھ پولیس کے تمام رینکس کے افسران کے لیے دلی صدمے کا باعث بنا. سندھ پولیس کے ٹویٹ کے مطابق IG سندھ کے بعد تمام رینکس کے افسران نے بھی وہی فیصلہ کیا. رخصت پر جانے کا مقصد پولیس کی تضحیک کے خلاف احتجاج ہے. انفرادی طور پر کیا گیا فیصلہ صدمے کا رد عمل تھا. سندھ پولیس کی تکلیف کا احساس محسوس کرنے اور معاملے کی تحقیقات کا حکم دینے پر آرمی چیف کے شکر گزار ہیں. بھورے والا میں عید میلاد النبی کے جلوس کے انتظامات کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر کامران بشیر ڈوگر کی سربراہی میں میونسپل کارپوریشن بلدیہ میں اجلاس منعقد ہوا. مزید تفصیلات جانتے ہیں رضوان سلیمی کی اس رپورٹ میں. بھورے والا میونسپل کارپوریشن بلدیہ آفس میں عید میلاد النبی کے انتظامات کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر کامران بشیر ڈوگر کی سربراہی میں اجلاس منعقد ہوا، جس میں DSP سرکل شمس الدین، ایکسین وابڈا فیاض کھوکر، MSTHQ ہسپتال عمران بھٹی، انجمن تاجران، ریسکیو 1122، سول ڈیفنس، سول اور سوسائٹی کے تمام مکتبہ فکر کے علماء کرام اور تمام اداروں کے سربراہان نے شرکت کی. مرکزی جلوس کے صدر نے مسائل کی نشاندہی کی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ عید میلاد النبی کا دن ہمارے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس کی تیاری کے حوالے سے تمام خصوصی تیاریاں کی جائیں گی اور روڈز پر سڑکوں کی مرمت سمیت تمام محکموں کو جلوس کے حوالے سے تمام تر سہولیات مہیا کرنے کے احکامات جاری کیے گئے. جبکہ کورونا SOPs پر عمل درآمد کروانے کے لیے محکمہ صحت کو اسپیشل ٹیم تشکیل دینے کے لیے بھی احکامات جاری کیے گئے. جرمنی کے دارالحکومت برلن میں عالمی افسانہ فورم کے زیر اہتمام 2 روزہ یورپین رائٹرز فیسٹیول منایا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں متی اللہ کی اس رپورٹ میں.
یورپی سطح پر اس 2 روزہ یورپین اردو رائٹرز فیسٹیول میں یورپ کے 10 سے زائد ممالک کے مصنفین، شعراء اور صحافی حضرات نے حصہ لیا اور اپنی تخلیقات و نگارشات پیش کرنے کے ساتھ ساتھ اردو زبان کی اپنے ملک میں موجودہ صورتحال اور ادب کا جائزہ پیش کیا اور اردو ادب و زبان کے فروغ کے لیے متحد ہو کر اپنی کوششوں اور سرگرمیوں کو مزید بڑھانے کا ارادہ بھی ظاہر کیا۔ یورپ میں اردو زبان و ادب کی جدید بستیوں میں جرمنی کی سرزمین ایک اہم اردو بستی کے طور پر سامنے ابھر کر آ رہی ہے۔ گزشتہ دنوں برلن میں پہلے ادبی ریڈیو کا باقاعدہ آغاز کیا گیا ہے، جس کے تحت عالمی افسانہ فورم جرمنی اور روزنامہ نیا نظریہ بھوپال کے تعاون سے پہلا 2 روزہ یورپین اردو رائٹرز فیسٹیول آن لائن نہایت کامیابی سے منایا گیا۔ اس فیسٹیول میں جرمنی و انگلینڈ سمیت یورپ کے 10 سے زائد ممالک کے اردو شعراء، ادبا، اساتذہ اور محققین نے شرکت کی۔ اس فیسٹیول میں مجموعی طور پر یورپ میں اردو کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا اور اردو زبان و ادب کو درپیش مسائل کی نشاندہی کی گئی اور ان کے حل کے لیے تجاویز و گفتگو کی گئی۔ یہ 2 روزہ ادبی میلہ 3 اہم نشستوں پر مبنی تھا، جس میں پہلی نشست میں یورپی ممالک کے اردو زبان کے مفکرین و دانشوروں نے اپنے ممالک میں اردو کی صورتحال کے حوالے سے اپنے مکالمے پیش کیے۔ اس افتتاحی نشست کی صدارت ڈنمارک کے معروف ادیب و شاعر اور مترجم جناب نصر ملک نے کی، جبکہ نظامت کی ذمہ داری برلن سے ڈاکٹر عشرت معین سیما نے ادا کی۔ اور یہاں شامل کرتے ہیں DNN اسپورٹس۔ رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ بہترین شریک حیات ملنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں۔ شادی کی 20ویں سالگرہ کے موقع پر بوم بوم آفریدی کا اہلیہ نادیہ کے نام پیغام۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی کی شادی کو 20 سال مکمل ہو گئے اور اس خوشی کے موقع پر انہوں نے اپنی بیوی کے لیے خاص پیغام لکھا ہے۔ شاہد آفریدی نے مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر پر ایک پوسٹ شیئر کی ہے، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ ہماری ازدواجی زندگی کے 20 سال مکمل ہو گئے۔ شاہد آفریدی نے لکھا کہ الحمدللہ مجھے بے حد خیال کرنے والی، سمجھنے والی اور ہمارے بچوں کی بہترین والدہ ثابت ہونے والی شریک حیات ملی، جس پر میں بے حد شکر گزار ہوں۔ انہوں نے مزید لکھا کہ میں اپنی شادی کی سالگرہ بھول گیا اور اس کے باوجود بھی انہوں نے مجھے معاف کر دیا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے بیٹنگ کوچ یونس خان کی ملازمت مستقل کیے جانے کا امکان۔ PCB سابق کپتان یونس خان کو مستقل بنیادوں پر پاکستان کرکٹ ٹیم کا بیٹنگ کوچ مقرر کرنے کا خواہش مند ہے اور اسی سلسلے میں بات چیت بھی جاری ہے۔ PCB کے ذرائع نے بتایا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے یونس خان کو مستقل بنیادوں پر بیٹنگ کوچ کا عہدہ سنبھالنے کی پیشکش کی ہے اور اس حوالے سے ابتدائی بات چیت کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ اور اب DNN انٹرٹینمنٹ رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ ٹی وی کی مقبول اداکارہ ثنا جاوید نے گلوکار عمیر جسوال سے شادی رچا لی۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی مقبول ترین اداکارہ ثنا جاوید اور گلوکار عمیر جسوال شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ جوڑی کی جانب سے شادی کی تصدیق اپنے سوشل میڈیا پیغامات کے ذریعے کی گئی۔ دونوں نے بیک وقت اپنے نکاح کی تصویر شیئر کرتے ہوئے الحمدللہ کا کیپشن دیا ہے۔ معروف سابقہ ٹی وی اداکارہ عائشہ خان کی بیٹی کی تصاویر وائرل ہو گئیں۔ شادی کے بعد شوبز انڈسٹری کو خیرباد کہنے والی پاکستان کی سابقہ اداکارہ عائشہ خان نے آخر اپنی بیٹی ماہنور کی تصاویر شیئر کر دیں۔ خیال رہے کہ گزشتہ برس 12 ربیع الاول کو عائشہ خان کے ہاں پیدا ہونے والی ماہنور کی اب تک کوئی تصویر سامنے نہیں لائی تھی، تاہم گزشتہ روز عائشہ خان کی جانب سے بیٹی کی شیئر کی جانے والی تصاویر میں ماہنور کو اپنے کھلونوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔